आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। तमाम हम्दो सना रब्बिजुल जलाल के लिए है, जिसकी रहमत से नाउमीदी नहीं, जिसकी नेमतों से दामन खाली नहीं, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैज़ान कभी रुकता नहीं। ऐ अल्लाह, तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। जमीनों आसमान पर जितनी भी मखलूकात है, तू सबका मालिक है और सबको तू ही पालने वाला है। ऐ अल्लाह पाक, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके के हमारी जिंदगियों को पुरसकून और आसान बना दे। या इलाही, हम सब के गुनाह माफ कर दे, हम सबको आबिद और सहरखेज बना दे, हम पर राज़े शोक आश्कार कर दे, हमें गुलामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरफराज कर दे, हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद कर दे और हमें उस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह पाक, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ रब्बे रहीम, हम गुनाहों की दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्तियों में गिरे पड़े हैं, हम मायूसियों के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ऐ अल्लाह, हम निदामत के आंसुओं से नाआशना हैं, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह पाक, अपनी रहमत से हमें वो सच्ची तौबा अता फरमा दीजिए। ऐ पाक परवरदिगार, हमें, हमारे वालिदैन को, हमारे अहलो अयाल को, हमारे अबाओ अजदाद और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा, हम सबको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमा, हम सबको हासिदों की हसद से बचा। ऐ दो जहानों के मालिक, जब हम थक जाएं तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें बढ़ जाएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमजोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, जब हम मायूस हो जाएं तो हमारा भरोसा और यकीन बन जाना, जब हम भूख से निढाल हो जाएं तो तेरी याद ही हमारी ग़ज़ा बन जाए, जब हर तरफ बेचैनियां भर जाएं तो ऐ पाक परवरदिगार हमारा सुकून बन जाना, जब हमारे अंदर मायूसी का अंधेरा भरने लगेगे तो उम्मीद की रोशनी बन जाना, जब हर चीज हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज को अपने खास फजल और करम से मुमकिन बना देना। ऐ अर्ज़ो समा के मालिक, तू गफूर है, तू रहीम है, हम सब की तौबा कबूल करना, हमारे गुनाह सगीरा और कबीरा को धो दे, हमारे दिलों को हदायत दे, हमारी जुबान को दुरुस्ती और नरमी अता फरमा, हम सबको गुनाहों से बचा और हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिस तरह तू बारिश बरसा कर सूखी जमीन की प्यास बुझाता है, उसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों को भी सैराब कर दे। बेशक तू बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ पाक परवरदिगार, हम सबको हर उस नेमत से सरफराज फरमा जिसमें हमारे लिए खैर व बरकत हो, इज्जत व वकार हो, राहत व सुकून हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, तरक्की व खुशहाली हो और दुनिया व आखिरत की भलाई हो। ऐ अल्लाह, हमारी जिंदगियों को मोहब्बत का उन्वान बना देगे कि हम सबसे ज्यादा तुझसे मोहब्बत करें, तुझको फोकियत दें, तेरी इबादत करें, तेरा हुक्म माने, तेरे बताए हुए रास्ते पर चलते रहेंगे यहाँ तक कि हमारी जिंदगी तमाम हो जाएगा और तू हमें अपने नूर से थाम ले, वो नूर
جو ہمارے سینے کو منور کرتے تھے، وہ نور جو قبر کو روشن کرتے تھے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے گا۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس عمل کوئی نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ یا پروردگار، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔ یا اللہ، ہمیں وہ عقل دے جو تسلیم و رضا میں جائے، ہمیں وہ دوست دے جو منزل تک ہمارا ساتھ دے، ہمیں وہ نسبتیں عطا کر جو تجھے منظور ہے۔ یا اللہ، اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما۔ یا الہی، اس دور میں اور آنے والے دور میں ہم سب پر مہربانی فرمانا۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو غفلت سے دور کر دے اور ہم کو آخرت کی تیاری کی فکر عطا فرما۔ اس دنیا میں اور اس زندگی میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تابعدار اور مطیع ہم کو بنا لے تاکہ قیامت میں ذلت اور رسوائی نہ ہو۔ یا اللہ، اپنے مومن اور مخلص بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیے اور دوزخ کے عذاب سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا۔ اے پاک پروردگار، ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت سے ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو، اور ان سب کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو۔ یا اللہ، شیطان کی گمراہیوں سے ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم، ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا و آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ، ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ پاک، ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے، بھائی بھائی سے ناراض ہیں ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک، جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت پر انہیں ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ، اور جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں انہیں نیک اور صالحہ اولاد عطا فرما دے۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، جو بیٹے اور بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غائب کے خزانوں سے ایسے وسیلے، ذریعے اور راستے بنانا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں، مشکل میں، تنگی میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دیتے۔ اے پاک پروردگار، ہم سب کو ایسا بنا دے کہ ہم تیرے بندوں کی مدد کریں، تیرے بندوں کو آسانیاں دیں، تیرے بندوں سے نرمی کریں، تیرے بندوں سے محبت کریں، ہم دوسروں کی زندگیوں کو جہنم بنانا چھوڑ دیں۔ اے پاک پروردگار، ہمیں اور ہمارے پیاروں کو اتنا عطا کر جتنی تیری شان ہے۔ یا رحیم، ہمیں اور ہمارے پیاروں کے اتنے گناہ معاف کر جتنا تو رحیم ہے۔ یا رحمان، ہماری اور ہمارے پیاروں کی اتنی مشکلیں آسان کر
जितना तू रहमान है। या रज़ाक, हमारे और हमारे प्यारों को इतना कुशादा रिस्क अता फरमा जितना तू रज़ाक है। ए पाक परवरदिगार, हम सवाल करते हैं तुझसे खुशगवार जिंदगी का, अच्छी मौत का और ऐसी वापसी का जो जिल्लत और रुसवाई से खाली हो। ए अल्लाह, हमें किसी पर बोझ न बनाना। ए अल्लाह, हमें अपने खजानों से अता कर हमें लाचारी, माजूरी और बेबसी से बचा जा। ए पाक परवरदिगार, जिस तरह तू रात को दिन में बदलता है, इसी तरह हमारी मुश्किलात को आसानियों में, हमारी बीमारियों को तंदुरुस्ती में और हमारी नफरतों को मोहब्बतों में, गम को खुशियों में बदलते थे। ए रब्बे करीम, तमाम बीमारों को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा, तमाम बेरोजगारों को अच्छा रोजगार अता फरमा, तमाम गरीबों और मस्कीनों की गायबाना मदद अता फरमा और जरूरतमंदों की तमाम जरूरतें और मुरादें पूरी अता फरमा। जो बेघर हैं उनको आफियत वाला घर अता फरमा। ए मेहरबान रब, हमारे वालिदैन को बुढ़ापे से लेकर मौत की आखिरी हिचकी तक फिक्रे मुआश और तंगी रिस्क से महफूज फरमा देते। उनको उम्र के इस हिस्से में किसी का खसूसन अपनी औलाद का कभी मोहताज न करना। बेशक इज्जत और जिल्लत तेरे ही इख्तियार में है। ए आला उल आलमीन, हमारी औलादों को हर बुराई से बचा कर रखना, हर दुख तकलीफ जानलेवा बीमारी से उनकी हिफाजत फरमाना, वाफिर तैयब रिज़्क़ हलाल अता फरमाना, उनकी शख्सियत में मौजूद हर खामी का अजाला फरमा, उन्हें आफात व बलियात में कभी मुब्तला न फरमा, हासिदों के हसद और शरीरों के शर से उनकी हिफाजत फरमा। ए रब्बे जुल जलाल, हमारी नींद को राहत, हमारे जागने को बरकत, हमारी दुआओं को कबूलियत अता फरमा, हमें सकूने कल्ब की दौलत और हादसात से अमान अता फरमा, हम सबको सेहत के खजानों के साथ सलामत रखना। या अल्लाह पाक, हमारे ऐबों पर पर्दा डालते दे, हमारी परेशानियों, मुश्किलों, मुसीबतों, गमों, दुखों को अमन, सुकून, राहत, खुशी और खुशहाली में बदलते थे। क्या पाक परवरदिगार, हमें नहीं मालूम कि हमसे वाबस्ता रिश्तों और दोस्तों को क्या क्या मुश्किलात हैं, पर तू तो सब जानता है ना। या अल्लाह, उनकी मुश्किलों को आसान फरमा, उन्हें वो सब कुछ अता कर जिसकी उन्हें जरूरत है और उनको जिंदगी भर की खुशियाँ और कामयाबियाँ अता फरमा। या अल्लाह, हमारे ये हाथ हमेशा तुझसे मांगने वाले हों और दूसरों को देने वाले हों। ए पाक परवरदिगार, पाकिस्तान से लेकर जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं या जिन जिन मुल्कों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक भी उम्मती है, सब पर रहम फरमा। पूरी उम्मत मुस्लिमा परेशान है, सबकी दुख और परेशानियों को दूर कर दे। ए तमाम खजानों के मालिक, सुना है तेरे घर की ज़ियारत पैसों से नहीं बल्कि किस्मत से मिलती है। हम सब की भी किस्मत में हज और उम्रा लिखते थे, हमारी किस्मत में भी हिजरे अस्वद का बोसा लिखते थे। ए अल्लाह, तूने इतनी खूबसूरत जिंदगी अता की है, अब इसका अंजाम भी अच्छा कर देना। या अल्लाह, जिस दिन भी तेरे पास आएंगे इस हालत में आएंगे कि हमारी रूह बिल्कुल शफाफ और गुनाहों से पाक हो, हमारी तौबा कबूल हो चुकी हो और तू हमें माफ कर चुका हो। ए पाक परवरदिगार, जिस दिन हिसाब कायम हो उस दिन हमसे आसान हिसाब लेना और हमारे नामे अमाल दाएं हाथ में देना। ए हमारे कुल मुख्तार रब, हम तेरे इतने कमजोर बंदे हैं कि जरा सी दुनियावी तकलीफ पर करा उठते हैं। रब्बे रहीम, हमें जहन्नुम की आग से पनाह देना और हमें माफ कर देना। हम सबको बेहिसाब किताब जन्नतुल फिरदौस में अपने पड़ोस में घर अता फरमाना। ए पाक परवरदिगार, तुझे तेरी इज्जत व वकार का वास्ता,
ہمارے والدین اور آباء و اجداد میں اور پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی وفات پا چکے ہیں، ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا جا۔ اے اللہ، دنیا کے سب لوگ اپنی اوقات کے مطابق دیتے ہیں، لیکن تو واحد ہے جو کہ اپنی شان کے مطابق عطا کرتا ہے۔ اے پاک پروردگار، ہم تجھ سے اپنے لیے، اپنے سب بھائیوں بہنوں، والدین، دوست احباب اور ساری امت مسلمہ کے لیے خیر، برکت اور بھلائی کا سوال کرتے ہیں۔ اے اللہ پاک، ہمیں دنیا و آخرت کی تمام بھلائیاں عطا کر اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا جا۔ اے اللہ پاک، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر اور ان کی پیروی کرنے والے سب مسلمانوں پر اپنی تمام رحمتیں اور برکتیں نازل فرما۔ اے اللہ، ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا تھا، پھر بھی ہر روز ہاتھ پھیلائے اس یقین کے ساتھ تجھ سے مانگتے ہیں کہ تیرے سوا ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا کوئی نہیں۔ اے ارض و آسمان کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ، اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت دے جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ آمین یا رب العالمین۔